अजीज़ान, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। सोल्जर स्पीक्स के ऊपर आज 30 मार्च 2026 है और हमारी इतलात के मुताबिक जो टॉप सीक्रेट इतलात हैं वो ये है कि जिस तरह आपको कंफर्म बताया था कि पाकिस्तान की फौज गजा नहीं जाना चाहती और वहां पे इजरायली फौज के ज़ेर कमान काम नहीं करना चाहती, जो कि बाद में खबर सच साबित हुई। उसी तरह इस वक्त ईरान के खिलाफ जंग के लिए अगर पुश किया जाए पाकिस्तान की फौज को, तो पाकिस्तान की फौज इसके लिए तैयार नहीं है। सऊदी अरब की तरफ से डॉलर भी नहीं आ रहे, ये तो मसला मौजूद है, लेकिन सऊदी अरब के कहने के ऊपर भी सऊदी अरब का दिफा करने के लिए तो फौज सऊदी अरब जाके तैनाती के लिए तैयार है, लेकिन सऊदी अरब के बिहाफ पे पाकिस्तान से ईरान पे हमला करने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान का जो इस वक्त डी फैक्टो रूलर है आसिम मुनीर, जो कि जाहिर बात है कि DJISI आसिम मलिक के साथ मिलकर काम कर रहा है, वो अमेरिका से मुकम्मल ताउन नहीं कर रहे। इसका ये मतलब नहीं है, बिल्कुल कर रहे हैं। अगर कर रहे हैं तो फिर सवाल उठता है कि यार ये मुज़ाकरात का क्या ड्रामा लगाया है इन लोगों ने। तो मुज़ाकरात का ड्रामा तो प्रोफेसर मरादी ने वाज़े तौर के ऊपर कह दिया, इसके ऊपर अब स्टेटमेंट भी इशू कर दी है कि ये टोटल जो है वो टोपी ड्रामा लगाया जा रहा है। आप उनकी स्टेटमेंट सुन लीजिए। इसके ऊपर मजीद मेरे पास तो इंतहाई अहम और खुफिया मालूमात मौजूद हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। पहले प्रोफेसर मरादी ने ये मुज़ाकरात का जो एक ढकोसला ड्रामा लगाया गया है उसके बारे में क्या कहा, सुनिएगा। And it's really shameful, very shameful that these foreign ministers of the region, Egypt, Turkey, the Saudis, and others, and Pakistan, that they issued a statement where they blamed Iran for a war which they helped start. They assisted the United States in bringing these forces to the region. They assisted the United States in assaulting the country, yet they have the audacity to blame Iran. And we know quite well, we know for प्रोफेसर मरादी ने बड़ा वाज़े तौर के ऊपर कहा है कि पाकिस्तान का नाम लेके उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान, तुर्की का भी नाम लिया उन्होंने, इजिप्ट का भी नाम लिया उन्होंने, कहा इनमें कोई ये इनके जो वज़राए खारजा हैं जो गिर भी गए, डॉलर गिरा है, आपको पता ही है, वो तो आपको स्टोरी सारी पता है। लेकिन ये लोग ईरान को इल्जाम लगा रहे हैं कि ईरान अमन नहीं चाहता क्योंकि ईरान जो है इन मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनना चाहता। लेकिन वो साथ साथ कह रहे हैं कि यार ये तो मजाक कर रहे हैं ये लोग, ये तो बिल्कुल टोटल बकवास कर रहे हैं ये लोग, क्योंकि ये लोग जो हैं, ये जो ममालिक है पाकिस्तान, ये अमेरिका को लेके आए हैं इस खित्ते के अंदर और ये हमें कह रहे हैं, हमारे ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं कि हम मुज़ाकरात से बात अमन नहीं चाहते। ये तो अमेरिका को लाके, मतलब ये बात वाज़े है कि पाकिस्तान और जारी बात है मुज़ाकरात, ये वो एक ट्रैप पाकिस्तान में लगाया जा रहा है जिसकी वजह से मजीद वक्त गेन किया जा रहा है और साथ साथ फोर्स की, ट्रुप्स की डिप्लॉयमेंट अमेरिका के अंदर की जा रही है। लेकिन इस वक्त 50,000 के करीब अमेरिका में फोर्सेस मौजूद हैं। ये आप देख लीजिए कि गुज़श्ता रोज न्यूयॉर्क टाइम्स की जो स्टोरी है वो बताती है। लेकिन नॉर्मली इतने लोग, तकरीबन 40,000 ट्रुप्स होते हैं, 10,000 ट्रुप्स वहां पे पहुंचे हैं। 10,000 ट्रुप्स पॉसिबल नहीं है कि ये काम कर सकें क्योंकि इराक की वॉर पे भी 1.5 लाख ट्रुप्स ग्राउंड इन्वेजन के लिए उनको लानी पड़ी थी, वो नहीं ला सके। एक तरफ तो ये मामला है, दूसरी तरफ सदर ट्रंप कल फ्लोरिडा के अंदर मौजूद थे और जहाज के ऊपर उन्होंने एयरफोर्स 1 के ऊपर आके कहा, जिसके ऊपर ग्लोबल मीडिया ने इसको रिपोर्ट किया है कि मैं ईरान के कुछ खर्ग आइलैंड की वो खास तौर के ऊपर बात करते हैं जिसके ऊपर तेल बहुत ज्यादा है, कि मैं खर्ग आइलैंड ले सकता हूं, जो आपको इस वक्त स्क्रीन पे नजर आ रहा है, जिसके ऊपर तेल बहुत मौजूद है। उसके साथ साथ हमने आपको इंफॉर्मेशन दी कि आर्मी चीफ भी अमेरिका की तरफ रवाना है, अमेरिका के अटैक हेडक्वार्टर में यूएस सेंटकॉम के ब्रीफिंग के लिए रवाना है, जो कि फ्लोरिडा में है। सदर ट्रंप भी गुज़श्ता रोज फ्लोरिडा के अंदर थे। हमें पता चला कि 2 जहाज पाकिस्तान के जो इस वक्त VVIP फ्लाइट्स हैं DJISI इस्तेमाल करते हैं और आर्मी चीफ आसिम मुनीर इस्तेमाल करता है, वो भी कल अमेरिका के अंदर पाए गए और वापसी के रास्ते के ऊपर कल लेट नाइट थे जब फ्लाइट को ट्रैक किया गया, तो नो कॉल साइंस के साथ ये जहाज जो है ये वापसी के रास्ते में थे। ये उस वक्त वापसी के रास्ते में थे जिस वक्त सदर ट्रंप जो है वो वॉशिंगटन DC वापसी के रास्ते में थे और उसके कुछ घंटों बाद और उन्होंने मीडिया से बात की, उन्होंने कहा कि मैं जजीरे ले सकता हूं और उसमें वो खर्ग आइलैंड का उनसे जिक्र किया गया और खर्ग आइलैंड की वो बात करते हैं। लेकिन जो खुफिया प्लान हम तक पहुंचा है जिसके मुताबिक ये इन्होंने प्लान किया हुआ है, जिसमें पाकिस्तान का आर्मी चीफ और DJISI
مکمل سہولت کاری فراہم کر رہا ہے، جو کہ پروفیسر مرادی نے بھی یہ بات کی۔ اب گراؤنڈ انویژن تو پاسبل نہیں ہے کہ آپ کہیں، اور دوسری طرف یہ بھی پتا چلا ہے کہ جو سنی ملیشیاز ہیں وہ بھی خسی ہو چکی ہیں، ان کے بھی اتنی اوقات نہیں ہے کہ گراؤنڈ انویژن کر سکیں۔ تو پھر پاسبل کیا ہے؟ نہ تو فورس ہے ان کے پاس، نہ ہی گراؤنڈ انویژن کے لیے پاکستان کی فوج تیار ہے۔ سعودیوں کی تو یلوں کی تو ویسی فوج کوئی ہے کوئی نہیں، ہوتے تو ادھار کے اوپر لینی ہوتی ہے۔ ترکی بھی گراؤنڈ انویژن کے لیے تیار نہیں ہے، اور فورسز کی کمی کے باعث پھر ماسٹر پلان کیا ہے، جس کے لیے پاکستان کا آرمی چیف انٹیلیجنس اور ڈی جی آئی ایس آئی کیونکہ ساتھ گیا ہے، ہماری اطلاعات کے مطابق ان کے بھی جہاز وہاں پہ تھے ٹیمپا فلوریڈا کے اندر، تو پھر یہ بات واضح ہے کہ یہ انٹیلیجنس شیئرنگ پرووائڈ کر رہے ہیں، اور ایک پلان بنایا جا رہا ہے کہ کم فورس 10,000 فورس کے ساتھ کس طرح جا کے ایران کے اوپر حملہ کیا جائے، اسٹریٹ آف ہرمز کھولی جائے اور تیل کو $100 سے نیچے لایا جائے، اور ایران براہ راست پاکستان کے اوپر الزام لگا رہا ہے کہ یہ سہولت کاری کر رہے ہیں امریکہ کی، اس میں بھی اب کوئی شک نہیں ہے، اور ساتھ ساتھ پاکستان کی فوج راضی نہیں ہے۔ تو جو ماسٹر پلان سامنے آتا ہے اس وقت، جو ہمیں سمجھ آ رہا ہے، جو ہم تک پہنچایا گیا ہے پاکستان کے انٹیلیجنس سورسز، وہ کہتے ہیں کہ امریکہ کا پلان ان 5 آئیلینڈز کے اوپر قبضہ کرنے کا ہے، کیونکہ صدر ٹرمپ نے کہا مجھے تیل چاہیے۔ اب تیل انہی جزیروں کے اوپر ہے۔ ان جزیروں کو اگر آپ دیکھتے ہیں تو اب یہ دیکھیے، یہ آپ کو میپ میں دکھانا چاہوں گا، اپنی توجہ اس نقشے کے اوپر کیجئے گا۔ یہ نقشہ ہے اس پورے ریجن کا۔ اس ریجن گوگل میپ آپ اس کو کھولیے، اس کے اوپر پلاٹ کر دیجئے، میں نے آئیلینڈ آپ کو دکھائے ہیں۔ یہ آپ کو اس وقت آئیلینڈز جزیرے دکھا رہا ہے جو کہ ایران کے جزیرے ہیں، اور یہ اسٹریٹ آف ہرمز کے اوپر ہے، جس کے اوپر یہ ماسٹر پلان اپنا بنا رہے ہیں۔ اور اس میں جو جزیرہ ہے سب سے پہلے وہ خرگ آئیلینڈ کی بات ہوتی ہے۔ اگر خرگ آئیلینڈ آپ ڈھونڈنا شروع کریں، اب ایران کی کوسٹ کویت سے آپ آگے نکلتے ہیں تو آپ کو جو ہے یہ سب سے پہلے یہاں پہ اب خرگ آئیلینڈ نظر آ رہا ہے۔ خرگ آئیلینڈ کے اوپر تیل موجود ہے، صدر ٹرمپ کو تیل چاہیے، اور اس کے اوپر تو پوری دنیا کو انٹیلیجنس موجود ہے کہ یہاں پہ ان کو تیل چاہیے تو یہ آئیں گے، اور اسٹریٹ آف ہرمز کھولنے کے لیے بھی تیل ہی آپ کو چاہیے۔ اب یہ 2 پلان ہیں، مختلف پلانز کنسیڈر کیے جا رہے ہیں، جس میں یہ پلان ہے کہ 5 جزیروں کے اوپر یہ 10,000 کی ٹروپس اتنا ہی کر سکتی ہیں کہ 5 جزیروں کو کم از کم کور کر کے قبضہ کریں۔ تو سب سے پہلے آپ کو نظر آ رہا ہے خرگ آئیلینڈ۔ دوسرا آپ دیکھیے کہ اسی میں اب آپ نیچے آتے ہیں، پاکستان کی طرف جب آتے ہیں اسی نقشے کے اوپر، تو یہ خرگ آپ نے دیکھا، اور اس کے بعد دوسرا لوان آئیلینڈ ہے۔ لوان آئیلینڈ جو ہے وہ اس کے اوپر بھی تیل موجود ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے لوان آئیلینڈ۔ یہ ذرا اسٹریٹ آف ہرمز سے اب آپ زیادہ قریب ہو گئے ہیں، اس کو آپ دیکھیے، یہ لوان آئیلینڈ ہے۔ لوان آئیلینڈ دوسرا کہا جا رہا ہے۔ تیسرا جو آئیلینڈ کہا جا رہا ہے وہ بالکل اسٹریٹ آف ہرمز کے درمیان میں ابو موسیٰ، یہ ابو موسیٰ آئیلینڈ ہے جو آپ کو بالکل درمیان کے اندر اس وقت نظر آ رہا ہے۔ اور جو چوتھا اور 5واں آئیلینڈ ہے وہ گریٹر تنب اور لیسر تنب ہے، اس پہ بھی آئل فیسلٹیز موجود ہیں، ان کے اوپر قبضہ کر کے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہرمز آئیلینڈ بہت زیادہ ان کے قریب ہے، لیکن جو سب سے زیادہ ان کا جو پلان ہے وہ یہ ہے کہ ان کے اوپر قبضہ کر کے اور یہ کھولنا چاہتے ہیں اس اسٹریٹ آف ہرمز کو۔ اب اس کو کھول پائیں گے نہیں کھول پائیں گے یہ تو وقت بتائے گا، لیکن ماسٹر پلان ان 5 جزیروں کے اوپر قبضہ کر کے پورے کے پورے اسٹریٹ آف ہرمز جو ہرمز ہے اس کے اندر، یہ اسٹریٹ آف ہرمز اور ایران کے 5 جزیروں کے اوپر حملہ کر کے ان کے اوپر قبضہ کر کے اس کے بعد کھولنے کی کوشش وہ کریں گے یا نہیں کریں گے، لیکن حملہ کر کے تیل وہ لینا چاہتے ہیں۔ اب تیل وہ لے کے وہاں سے کس طرح جائیں گے اس کا بھی طریقہ کار ہے، سعودی عرب سے بھی نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن آج کی وار رپورٹ میں اس کی تفصیلات آپ کے سامنے پریزنٹ کروں گا۔ اب تک کے لیے صرف اتنا ہی، یہ جو ماسٹر پلان ہے یہ آپ کے سامنے ہے۔ ویڈیو جو ہے اس کو آپ شیئر بھی کر لیجئے گا، اور بہت جلد آپ لوگوں سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے تفصیلات کے ساتھ۔ وار رپورٹ میں ڈیٹیل رپورٹ آپ کو پریزنٹ کروں گا۔ خدا حافظ۔